अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिल मकीनिल हनीनिल करीमिर रऊफिर रहीम व अला आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन व सहबिहिल किरामिल मुत्तकीनल मुखलसीन व जमीइल औलियाइ व सालिहीन व अलैना मअहुम अजमईन अम्मा बाद फ़क़द क़ालल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी कलामिहिल अज़ीम फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, सामईन मोहतरम, बज़्म तुलबाए क़दीम व मुहिब्बान जामे निज़ामिया जद्दा के ज़ेर एहतमाम जो सिलसिलेवार हमारे तज़किरे औलिया का एक सिलसिलेवार दर्स आप माह रमज़ानुल मुबारक के आगाज़ के साथ ही आज तक यानी 26 रमज़ानुल मुबारक तक हमने सिलसिलेवार इस दर्स को जारी व सारी रखा। आइए आज हम जिस मौजू पर गुफ्तगू कर रहे हैं वो मौजू है हुज़ूर अकरम सरवर दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत पर दरूद व सलाम पढ़ने की जो बरकतें हैं उसके मुतालिक हम आज बयान फरमाएंगे। और जो किताब है मजमूए सलावातुर रसूल जो दारुल इल्म जद्दा में जो सिलसिलेवार रोज़ाना ये 30 पारों की जो है मजमूए सलावातुर रसूल का ये रोज़ाना तिलावत की जा रही थी और तमाम अहबाब उसकी तिलावत से जो है ना मुस्तफ़ीज़ होते जा रहे थे, समाअत फरमाते जा रहे थे। वो जो दरूद पाक पर मुकम्मल 30 पारे जो समाअत किए गए, जो पढ़े गए, तो लिहाजा इस निस्बत से आज हम जो है दरूद व सलाम के फ़ुयूज़ात व बरक़ात और साहिब किताब सलावातुर रसूल के मुतालिक कुछ बातें आपकी गोशे गुजार करता चलो। आइए नाज़रीन, सामईन मोहतरम, खुतबा मसनूना में मैंने जिस आयत मुबारका की तिलावत का शर्फ हासिल किया हूँ जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते दरूद भेजते हैं नबी पर, ए ईमान वालो तुम भी मेरे मुस्तफ़ा पर, मेरे हबीब पर कसरत के साथ दरूद व सलाम भेजा करो। आइए नाज़रीन, सामईन मोहतरम, अहादीस में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरूद पाक की बहुत सारी बरकतों को बयान फरमाया। जैसे कि रिवायत में है कि आक़ा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मन सल्ला अलैया सलातन वाहिदतन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, यानी जिसने मुझ पर एक मरतबा दरूद पढ़ा अल्लाह तबारक व तआला उसके ऊपर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 दर्जात बुलंद होते हैं और उसके जो है 10 गुनाहों को अल्लाह तबारक व तआला माफ़ फरमाता है। और बहुत सारी रिवायत में हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दरूद की बरकतों को बयान फरमाया। आइए नाज़रीन, सामईन मोहतरम, जब अल्लाह तबारक व तआला ने हमें हुक्म अता फरमाया कि हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम पर हम कसरत के साथ दरूद और सलाम भेजा करें, तो दरूद और सलाम की ये सबसे बड़ी बरकतें ये है कि अगर कोई उम्मती हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर कसरत के साथ दरूद और सलाम को भेजा करेगा या पढ़ा करेगा आक़ा अलैहिस्सलाम की बारगाह मुक़द्दसा में, तो यकीनन उसका ताल्लुक़ हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम से बड़ा मजबूत हो जाएगा। जैसा कि अगर हम दुनिया में देखेंगे, अगर कोई मुसलमान है, अनजान शख्स है, किसी से हमारा राब्ता नहीं हुआ, ताल्लुक़ नहीं हुआ, तो सलाम के ज़रिए से हम उसका ताल्लुक़ बनाते हैं। सबसे पहले यानी सलाम के ज़रिए से उसका हमारा ताल्लुक़ बनता है। 1 से 2 मरतबा जब उसको हम देखते हैं, सलाम करते हैं, तो दूसरी तीसरी मरतबा वो पूछता है, जवाब देने के बाद आप कहाँ रहते हैं, किधर रहते हैं। इस तरह जो है ना एक उम्मती का दूसरे उम्मती के साथ जो ताल्लुक़ बनता है वो उसका आगाज़ जो है वो सलाम से होता है। इसी तरह जब ताल्लुक़ बनता है तो आगाज़ सलाम से होता है, गुफ्तगू का आगाज़ भी होता है तो पहले सलाम के ज़रिए से होता है। तो एक दोनों अनजान शख्स के दरमियान अगर ताल्लुक़ बनता है तो वो सलाम के ज़रिए से बनता है, तो उम्मती का भी ताल्लुक़ इसी तरह, मिसाल को समझे कि उम्मती का ताल्लुक़ नबी से जो है, वो जो हमारा ताल्लुक़ आक़ा अलैहिस्सलाम की ज़ात मुबारका से है, उस ताल्लुक़ की मजबूती के लिए हमें कसरत के साथ हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की ज़ात बाबरकत पर दरूद और सलाम का नजराना भेजते रहना चाहिए। दरूद और सलाम से उम्मती का ताल्लुक़ नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ा गहरा और बड़ा मजबूत हो जाएगा। आइए नाज़रीन, सामईन मोहतरम, दरूद पाक पर बहुत सारी किताबें लिखी गई है, दरूद पाक की फजीलत पर किताबें लिखी गई है, दरूद पाक की बरकतों पर किताबें लिखी गई है। हम अवाइल दौर में देखते हैं कि जिस तरह दलाइलुल खैरात शरीफ यानी हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर जो है ना दरूद पर एक बड़ा खूबसूरत मजमुआ जो अल्लामा मोहम्मद बिन सुलेमान जज़ूली रहमतुल्लाह अलैह मिस्र के बहुत बड़े बुजुर्ग, जिन्होंने 1 हफ्ते का मुकम्मल दरूद जो है ना
آپ نے حضور پاک علیہ السلام کی بارگاہ مقدسہ میں لکھا، اور وہ جو درود ہے جس کا نام ہے دلائل الخیرات شریف، 1 ہفتے کا مکمل درود، حزب ہے پورا مکمل 1 ہفتے کا۔ اسی طرح بہت ساری جو ہے درود پاک پر، یعنی اس طرح جو کتابیں لکھی گئی وہ بہت کم کتابیں ہیں۔ درود کی برکتوں پر، درود کی فضیلتوں پر، یہ ساری احادیث پر کتابیں لکھی گئی، لیکن یعنی اس طرح سے درود جو حضور پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں جس طرح 1 ہفتے کا جس طرح محمد بن سلیمان جزولی نے لکھا ہے، اسی طرح جو ہے نا ایک بہت بڑے بزرگ یعنی 13ویں صدی کے اور بہت بڑے عاشق رسول، جن کا نامی جو ہے شہسوار عاشقہ، قافلہ محبوبہ، خواجہ خواجگاہ حضرت خواجہ عبد الرحمن صاحب قبلہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ، یہ جو ہے نا پاکستان کے ایک مقام ہے، چھوری ایک مقام ہے، تو اس مقام کے رہنے والے بہت بڑے عاشق رسول ہیں، جن کی جو ہے مشہور و معروف کتاب ہے مجموعہ صلوات الرسول۔ یہ بہت ہی درود پاک پر حضور پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں جس انداز سے جو آپ نے درود کا یہ جو نذرانہ حضور کی بارگاہ میں پیش فرمایا، کس طرح جو حضور پاک علیہ السلام کی اوصاف حمیدہ، اخلاق کریمہ، حضور کی شان، حضور کی معجزات، واقع معراج کا تذکرہ، اس طرح وہ تمام واقعات کے ساتھ یعنی آپ نے درود کا جو پیراہن، جو آپ نے جو طریقہ، جو اسلوب آپ نے جو ہے نا اس میں اختیار کیا ہے، بہت ہی اچھوتا ہے، بہت سی جدا گانا ہے، سب سے الگ انداز آپ کا رہا ہے۔ جن کا نامی حضرت خواجہ خواجگاہ حضرت خواجہ عبد الرحمن چھواری رحمۃ اللہ تعالی علیہ، یہ بہت بڑے بزرگ ہیں۔ آپ نسباً علوی ہیں، مولا علی المرتضیٰ کی اولاد میں سے ہیں، مذہباً آپ حنفی ہیں، اور مشرباً آپ سلسلہ قادریہ سے ہیں، اور آپ کی جو جائے ولادت ہے وہ چھوار شریف میں آپ کی جائے ولادت ہے، آپ کا مقام ولادت ہے۔ آئیے معزز ناظرین سامعین محترم، آپ کے والد گرامی بہت بڑے ولی کامل اور بہت بڑے یعنی اللہ رب العالمین نے ولایت کے ایک اعلیٰ درجے پر آپ کے والد گرامی کو جو ہے نا فائز فرمایا تھا۔ روایتوں میں یہاں تک آیا کہ والد گرامی کی آواز بڑی خوبصورت تھی، آپ اکثر و بیشتر رات کے وقت میں جو ہے آپ جو ہے کچھ گنگناتے، کچھ کلام پڑھتے، تو اس طرح جو ہے آپ کی آواز اتنی خوبصورت تھی، اور جس انداز سے آپ جو ہے پڑھا کرتے تھے کلام وغیرہ، تو ایک مرتبہ آپ رات میں پڑھ رہے تھے تو ایک بزرگ آپ کے والد گرامی خواجگاہ حضرت عبد الرحمن رحمۃ اللہ تعالیٰ جو مجموعہ صلوات الرسول لکھے ہیں، وہ کتاب کے والد گرامی کے تعلق سے بات موجود ہے کہ بتانا مقصود یہ ہے کہ آپ کے والد گرامی رات میں جو ہے ایک مرتبہ آپ کچھ پڑھ رہے تھے، گنگنا رہے تھے، تو ایک بزرگ کو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ تشریف لائے جو عمدہ لباس پہنے ہوئے ہیں اور جن سے خوشبو پھوٹ رہی ہے، وہ قریب آئے اور میرے پڑھنے کو انہوں نے سنا، اور اس کے بعد مجھ سے فرمایا کہ تم اسی طرح روزانہ پڑھا کرو، تمہاری آواز بڑی پیاری ہے، ہم روز آئیں گے اور تمہارے اس کلام کو بھی ہم سنا کریں گے۔ حتیٰ کہ آپ نے پوچھا کہ آپ ہیں کون، تو آپ نے جواب عطا فرمایا ہے میں حضرت خواجہ خضر علیہ السلام ہوں۔ تو اسی طرح آپ کے والد گرامی کو خواجہ خضر علیہ السلام کی صحبت ملی، حتیٰ کہ خواجہ خضر علیہ السلام کی صحبت میں رہ کر آپ جو ہے ولایت کے اعلیٰ درجے پر آپ جو ہے نا غوثیت کبریٰ پر جو ہے ولایت کا ایک درجہ ہے، اس درجے پر آپ فائز ہوئے۔ حضرت خواجہ خضر علیہ السلام نے آپ کے والد گرامی کو فرمایا کہ دیکھو جو روحانی منازل ہے میں نے آپ کو طے کروایا، لیکن آپ کو چاہیے کہ کسی بزرگ کے ہاتھ پر آپ بیعت کریں، سلسلے میں آپ کو داخل ہونا پڑے گا، کسی کے ہاتھ پر آپ کو بیعت کرنا پڑے گا۔ میں نے آپ کی روحانی طور پر جو بھی آپ پر توجہ فرمانا تھا میں نے آپ پہ توجہ فرما دی، اب آپ کو جو ہے کسی نہ کسی اللہ والے کے ہاتھ پر بیعت کرنا چاہیے۔ تو روایتوں میں یہاں تک آیا کہ آپ کے والد گرامی نے اس وقت ہادی وقت کے اللہ کے ولی تھے، ان کے ہاتھ پر آپ نے بیعت فرمائی، اور آپ کے والد گرامی کی سیرت میں یہاں تک یہ بات بھی لکھی ہوئی ہے کہ آپ کے والد گرامی اپنے شیخ کے ساتھ کبھی اشراق کے وقت میں صبح باہر تشریف لاتے، ٹہلتے، تو لوگ دیکھتے کہ پیر اور مرید یعنی آپ کے والد گرامی اور ان کے پیر دونوں جو ہے برابر قدم ڈال کے چلتے، نہ آگے ہوتے نہ پیچھے ہوتے، اس طرح دونوں برابر قدم چلتے۔ کسی نے ایک مرتبہ آپ کے والد گرامی کے شیخ سے پوچھا کہ آپ اپنے مرید کے ساتھ چلتے ہیں، کیا وجہ ہے کہ آپ آگے کیوں نہیں چلتے، ان سے اپنے مرید کے آگے کیوں نہیں چلتے، آپ مرید کے برابر کیوں چلتے ہیں؟ تو آپ کے شیخ نے فرمایا وہ اس لیے کہ میرا یہ جو مرید ہے یہ وقت کا غوث ہے، فرمایا اللہ اکبر، اور اس وجہ سے میں اپنے مرید کے آگے نہیں چلتا۔ اور آپ سے کسی نے پوچھا کہ آپ کے یہ جو مرید ہیں یہ کیوں جو ہے آپ کے پیچھے کیوں نہیں چلتے؟ فرمایا وہ اس لیے کہ یہ بڑی سعادت مندی کی بات رہی میرے لیے کہ میں ان کا پیر ہوا، فرمایا یہ میرے ادب و احترام پر، پیر کے ادب و احترام کی وجہ سے وہ مجھ سے آگے نہیں بڑھتے، فرمایا۔ تو یہ مقام آپ کے والد گرامی کا ہے، تو آپ کے والد گرامی کا نام کے ساتھ ساتھ جو ہے خضری بھی لکھا جاتا ہے آپ کے والد کے نام کے ساتھ۔ جو اب یہ جو مجموعہ صلوات الرسول، یہ جو بزرگ ہیں جو حضرت خواجہ خواجگاہ خواجہ حضرت عبد الرحمن
छुआरी रहमतुल्लाह ताला अलैह जो वली कामिल हैं और आप एक बुलंद मकाम रखने वाले हैं, और आपका जो मकाम व मर्तबा है इस बात से भी ज़ाहिर होता है कि आप जो है उम्मी थे, किसी से पढ़े हुए नहीं थे आप। यानी वालिद गिरामी के इंतकाल के बाद जब आपकी उम्र मुबारक 8 साल थी, ख्वाजा ख्वाजा हज़रत अब्दुर्रहमान रहमतुल्लाह अलैह की उम्र मुबारक 8 साल थी, वालिद का इंतकाल हुआ, तो वालिद के बाद आप जो है मुस्नद जानशीन हुए, और आपने सिर्फ ज़िंदगी में कुरान मजीद की तिलावत करना ही सीखा था। लेकिन बाज़ाब्ता तौर पर आप किसी के पास बैठकर ज़ान में अदब तय करते हुए, किसी इदारे में बैठकर या किसी उस्ताद के पास बैठकर, या आपने तफसीर का या हदीस का ऐसा कोई दर्स आपने जो है उलूम ज़ाहिरी से हासिल नहीं फरमाया। सिर्फ कुरान मजीद की तिलावत आती थी। वालिद गिरामी के बाद आप उस मनसब पर फाइज रहे, और यहाँ तक भी रिवायत में आया है कि आप 8 साल की उम्र के थे, उस वक्त आप जो है अपने किसी रिश्तेदार के पास उसी घर में जो है गाँव के अंदर चुआरा शरीफ में जो है आप उसी हुजरे के अंदर थे आप। तो उस वक्त में एक बुजुर्ग जो है उस गांव तशरीफ लाए जिनका नाम था हज़रत याकूब शाह साहब, जो कश्मीर से आए थे। हज़रत याकूब शाह साहब छतरी कश्मीर के रहने वाले थे, और वो उस गांव में आए और लोगों से पूछा कि तुम्हारे इस गांव में क्या कोई बच्चे का नाम ख्वाजा अब्दुर्रहमान है क्या? पूछा। लोगों ने फरमाया कि नहीं। फिर मालूम करने पर पता चला कि हाँ, यहाँ पर एक बच्चा है जो ख्वाजा अब्दुर्रहमान के नाम से, मगर वो हुजरे में रहता है और उसी में इबादत में मसरूफ़ रहता है। 8 साल उसकी मुबारक है। तो उस वक्त हज़रत याकूब शाह साहब क़िबला जो है ना छतरी रहमतुल्लाह तआला अलैह कश्मीर से आए बुज़ुर्ग जो है, उस वक्त में आप तशरीफ़ ले गए उस हुजरे के अंदर। उस हुजरे में जब आप दाखिल हुए तो वहाँ पर हज़रत ख्वाजा अब्दुर्रहमान को देखा, तो आप ख्वाजा अब्दुर्रहमान ने भी हज़रत याकूब कश्मीरी रहमतुल्लाह तआला अलैह को देखा तो उठकर खड़े हो गए और आपकी दस्तबोसी फरमाई, और आपकी इरादत में निस्बत में आप जो है शामिल हो गए, मुरीद बन गए। उसके बाद आपका इतना बड़ा करम शायख का हज़रत ख्वाजा अब्दुर्रहमान रहमतुल्लाह तआला अलैह पर हुआ, दुनिया इस बात को जानती भी है। आइए मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामाईन, आप अपने शायख की सोबत में रहकर वो बुलंद मकाम आपने हासिल फरमाया, वो मर्तबा आपने हासिल फरमाया। उमूमन जो है आप उलूम ज़ाहिरी को हासिल नहीं की थी किसी असातिज़ा शुयूख़ के पास, मगर अल्लाह तबारक व तआला ने आपको उलूम ज़ाहिर से भी सरफराज फरमाया था। शायख की जो तवज्जुहात थी, जो खुसूसी करम रहा, तो आपको उलूम ज़ाहिर, अगरचे के जो है ना कोई ज़ाहिरी यानी असातिज़ा शुयूख़ के पास आपने नहीं बैठा, मगर उलूम लदुनिया के ज़रिए से आपको अल्लाह तबारक व तआला ने ज़ाहिर व बातिन दोनों उलूम से भी आपको सरफराज फरमाया। आपका बड़ा शहरा रहा। तो आपकी जब मजलिस होती थी, लोग आते थे, काफ़ी लोग आपके पास आया करते थे, तो आपके पास जो है आमदनी के असबाब कम थे, अखराजात ज़्यादा थे। तो हज़रत ख्वाजा अब्दुर्रहमान रहमतुल्लाह तआला अलैह के पास एक साहिब तरीक़त बुज़ुर्ग आए और आपके पास फरमाया कि ख्वाजा अब्दुर्रहमान, आप एक काम करें, मैं आपको एक वजीफ़ा देता हूँ, आप इस वजीफ़े को पढ़ लो। मैं देखता हूँ आपके पास लोग ज़्यादा आते हैं, आपके पास ज़राए आमदनी कम है और अखराजात बहुत ज़्यादा है, तो मैं आपको ये एक वजीफ़ा देता हूँ, आप इस वजीफ़े को पढ़ लें, ताकि इसकी बरकत से अल्लाह तबारक व तआला आपके माल में इजाफ़ा फरमा देगा, यानी आपके अखराजात में आसानी हो जाएगी। तो उस वक्त हज़रत ख्वाजा अब्दुर्रहमान रहमतुल्लाह तआला अलैह ने उस पीर साहब से फरमाया कि मुझे खुदा से शर्म आती है, फरमाया, ये जुमला फरमाया, मुझे खुदा से शर्म आती, बाहर से लोग ये मुझे पीर ख्याल करते हुए मेरे पास तशरीफ़ लाते हैं और मैं अंदर पैसों के लिए वजीफ़ा पढ़ने के लिए बैठ जाऊँ, मुझे ये गवारा नहीं। मुझे जो है ना खुदा की बारगाह से इस तरह वजीफ़ा पढ़ने से मुझे शर्म महसूस करता हूँ। लोग मुझे पीर समझ कर आते हैं मेरे पास और मैं अंदर बैठ कर वजीफ़े पढ़ते जाऊँ पैसों के लिए, ये मुझे गवारा नहीं होगा। मैं अल्लाह पर तवक्कुल किया हूँ, अगरचे कि मेरे पास अखराजात बहुत कम है, आमदनी बहुत कम है, अखराजात बहुत ज़्यादा हैं, मगर अल्लाह तबारक व तआला इसका इंतज़ाम फरमाने वाला है। हज़रत ख्वाजा अब्दुर्रहमान रहमतुल्लाह तआला एक ऐसी मुबारक ज़ात थी जिन्होंने अपनी ज़ात को, अपने मकाम को, अपने इल्म को आपने छुपाए रखा। आप जो है सिर्फ कुरान मजीद की आप तिलावत करते थे, कोई आपसे मसला पूछता था तो आप कह देते थे कि बाकायदा मैंने किसी के पास, उस्ताद के पास बैठकर मैंने उलूम ज़ाहिरी को हासिल नहीं फरमाया। यहाँ तक कि आप उस सवाल का जवाब आप जानते थे, लेकिन लोगों से कहते थे कि नहीं, मैं किसी उस्ताद के पास बैठकर जो है कोई ज़ाहिरी उलूम को हासिल नहीं किया। लेकिन ये बात याद रखने, आपका मकाम, इल्मी मकाम आपका जो है विलायत, आपका बातिनी मकाम, ये तो लोग जानते थे, लेकिन आपका जो इल्मी मकाम है, जो आपका ये सबसे बड़ा शाहकार है मजमुआ सलावातुर रसूल, ये जो किताब आपने तस्नीफ़ व तालीफ़ फरमाई, इसको आपने छुपा के रखा था, ज़ाहिर नहीं किया था आपने। लेकिन आपने ज़िंदगी के आखिरी वक्त में जो है मजमुआ सलावातुर रसूल के मुतालिक अपने मुरीदीन वगैरह को इस बात का इल्म अता फरमाया कि मैंने एक किताब मजमुआ सलावातुर रसूल, यानी आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात बबरकत पर ऐसा जो है ना दरूद पाक का नजराना
جو میں نے جو ہے نا اس کو تصنیف و تالیف فرمایا ہے، اس کے متعلق آپ نے اپنے مریدین، اپنے جو ہے نا شاگردوں کو بتایا اس وقت میں کہ اس کتاب کی طباعت کی جا سکے۔ آئیے معزز ناظرین سامعین محترم، مجموعہ صلوات الرسول جو تقریباً جدہ میں دارالعلم اس میں جو ہے نا جو ہے اس کی تلاوت کا معمول رہا الحمدللہ۔ ہمارے حافظ و قاری محمد نظام الدین غوری صاحب روزانہ جو ہے اس کی تلاوت کرتے تھے، تو الحمدللہ آج جو ہے یہ تکمیل پر پہنچ چکا ہے۔ تو مجموعہ صلوات الرسول کے متعلق کچھ باتیں میں آپ کی گوشت گزار کرتا چلوں کہ مجموعہ صلوات الرسول جو ہے یہ بہت ہی خواجہ خواجگاہ عبدالرحمن رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا جو علمی وہ اعلیٰ جو ہے آپ کا کارنامہ ہے، اور اس کتاب کا بہت ہی علمی و اعلیٰ مقام اس کتاب کی حیثیت رکھتی ہے۔ اس کا جو ماخوذ ہے، مجموعہ صلوات الرسول کا جو ماخوذ ہے، یہ قرآن و سنت، قرآن و احادیث مبارکہ کی روشنی میں یہ اس کا خلاصہ ہے، اور جو ہے تقریباً اوراد و وظائف کی 100 سے زائد کتب سے یہ ماخوذ ہے۔ یعنی اس میں جو بھی درود پاک حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذاتی بابرکت پر یعنی جو لکھا گیا ہے، جو اس کو تصنیف و تعلیف فرمانے والے یہ مجموعہ صلوات الرسول کے مصنف، اتنا علمی ہے شاکار آپ کا یہ ہے کہ یہ قرآن و سنت کے عین مطابق ہے، اور 100 سے زائد جو ہے مستند کتابوں کا وظائف کا جو ہے یہ جو اس کا ماخوذ ہے۔ اور اس کتاب میں ایسے ایسے مضامین ہیں اس کتاب کے اندر جو عقل رکھنے والے جو عقلاء ہیں اور جو عرفاء جو علم رکھنے والے ہیں ان سب کو بھی حیرت میں ڈال دیتا ہے۔ یعنی عقل مند آدمی عرفاء بھی جو ہے حیرت میں پڑ جاتے ہیں کہ اتنا علمی کام حضرت جو ہے نا خواجہ خواجگاہ خواجہ عبدالرحمن رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے مجموعہ صلوات الرسول کے نام سے آپ نے جو تصنیف و تالیف فرمایا، اور آپ فرماتے ہیں کہ میں نے بخاری کی طرح، یعنی امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ جس طرح حدیث پاک میں جو اس طرح آپ نے بخاری کے 30 پارے، امام بخاری نے حدیث میں جو بخاری شریف کے 30 پارے رکھا ہے، تو اسی طرح صاحب کتاب مجموعہ صلوات الرسول نے آپ نے بھی جو ہے نا 30 پاروں پر مشتمل یہ درود پاک کا یہ بہترین بہت ہی حسین و جمیل گلدستہ حضور پاک علیہ السلام کی ذاتی بابرکت پر جو آپ نے تصنیف فرمایا، وہ 30 پاروں پر مشتمل ہے۔ قرآن پاک کی جیسے پارے ہوتے ہیں اس سے زقیم جو ہے نا یہ درود پاک پر یہ ایک الگ علیحدہ پارے ہیں۔ اور آپ کی یہ تاریخ میں یہ بات سیرت میں لکھی ہوئی ہے کہ مجموعہ صلوات الرسول یہ جو کتاب ہے یہ 12 سال 8 مہینے 20 دن میں جو یہ کتاب تکمیل ہو گئی ہے۔ یعنی جو کتاب مجموعہ صلوات الرسول جو خواجہ خواجگاہ خواجہ عبدالرحمن چھواری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے جس کو لکھا، اس کو جو ہے نا مدت کتنا رہا، 12 سال 8 مہینے 20 دن آپ کی جو یہ مدت رہی ہے جس میں آپ نے اس درود کو مکمل فرمایا۔ تو معزز ناظرین سامعین محترم، ہمارے لیے بڑی سعادت مندی کی بات ہے جو احباب نے ماہ رمضان المبارک میں حضور پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں جو ملین بلین درود پاک کے نذرانے کو جو پیش فرمایا، جنہوں نے اپنے درود کو یعنی کاؤنٹ کر اس کو جو ہے نا دارالعلم میں جو ہے نا اس کو جمع فرمایا، اور اس طرح مجموعہ صلوات الرسول کی بھی جو ہے روزانہ جو ہے پاروں کی جو ہے اس کی تلاوت کی گئی، آپ نے جو ہے نا اسے جو ہے نا سماعت بھی فرمایا۔ میں دعا گو ہوں پروردگار کی بارگاہ میں، اللہ رب العالمین کی بارگاہ مقدسہ میں کہ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں 10 دعا پروردگار عالم یہ دارالعلم میں مولا جو کچھ مولا تراویح کا بھی اہتمام فرمایا گیا، اور جو کچھ مجموعہ صلوات الرسول کا بھی جو اہتمام فرمایا گیا، اور جو خلاصہ قرآن کا بھی اہتمام فرمایا گیا، بزرگان دین کی جو تعلیمات، ان کی ارشادات اور ان کی حالات زندگی پر جو کچھ بھی جو ہے بزم طلباء قدیم و محبان جامع نظامیہ کی طرف سے جو اہتمام رہا، پروردگار عالم جو کچھ اہتمام کیا گیا تیری بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما، مولا ہم سب کی عمروں میں درازی عطا فرما، رزقوں میں کشادگی عطا فرما، صحت و عافیت کی زندگی عطا فرما، ایمان پر سلامتی نصیب فرما، ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما، وما علینا الا البلاغ، وآخر دعوانا